सल्ली अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की मेहरबानी से मैं बखैर आफियत हूँ और आप सब लोगों की खैरियत खुदाबंद करीम से मतलूब हूँ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे और परेशानी दूर करे। तो आज हमारा जो नवा व्लॉग है और हमारा जो है इससे पिछले से मुताल्लिक़ ये कि वही व्लॉग जो कि पथरी से मुताल्लिक़ है, गुर्दे की पथरी, वो मज़मून चल रहा था। तो कुछ बातें, अहम बातें जो कि हम चाहते हैं थोड़ा सा दोबारा से दोहरा ली जाएँ ताकि ये कि एक आपके जहन में एक थोड़ा सा आइडिया आ जाए। इस सिलसिले में ये कि सबसे पहले तो वही बात कि पथरी की जो है मतलब बुनियादी तौर पे दो ही अक़साम हैं, जिसमें मैंने पहले अर्ज़ किया था। एक कैल्शियम से मुताल्लिक़ है जो कि मतलब ये कि दूसरे मुरक्कबात से मिलकर बन जाती है, और दूसरे ये कि यूरिक एसिड का जो होता है वो बुनियादी तौर पर दो किस्म की पथरियाँ हैं। और लेकिन ऐसी पथरियाँ जो कि एक्सरे के ऊपर दिखाई जाती है वो, और ऐसी पथरियाँ जो कि एक्सरे पे नज़र भी नहीं आती, कुछ ऐसी किस्म की पथरियाँ भी होती हैं। ठीक है जी। तो जिस तरह से हमने कहा कि पथरी बनने के जो प्रोसीजर है उसमें यही है कि आपकी खुराक के अंदर जो चीज़ें हैं, क्योंकि ज़्यादा आपको जैसे हमने पहले बताया था कि जो भी आप खुराक में लेते हैं, चाहे कार्बोहाइड्रेट हो, चाहे वो शुगर हो, कोई जो है फैट्स हो, किसी भी किस्म की प्रोटीन्स हो, वो लाजमी तौर पे जो है मैदे में जाने के बाद, जब हज़म होने के बाद मुख्तलिफ़ जिस्म की नालियों के ज़रिए गुर्दे में छनने के लिए या प्यूरिफिकेशन के लिए जाती हैं, और वो जज़्ब होती हैं, और जज़्ब कोई ज़रूरी होती हैं, वो ये कि छन के दोबारा जज़्ब हो जाती हैं। ठीक है जी। तो ये बात है। तो ये दोनों जो बुनियादी तौर पे जो एक्सरे में हमें दो किस्म की पथरियों की शक्ल एक आम एक्सरे में नज़र आती है। इसमें एक जो कैल्शियम की पथरी बुनियादी तौर पे है, ठीक है ना, जो कि आम तौर पे आम आप आसानी के लिए, जिस तरह आजकल कोरोना वायरस की शक्ल एक बड़ा अच्छा नमूना है कि बिल्कुल कोरोना वायरस की शक्ल की होती है एक पथरी जो कैल्शियम की होती है, कैल्शियम और फास्फेट वगैरह से मिलकर बनती है। और दूसरी एक और किस्म की पथरी वो जो एक होती है जो कि जिस तरह से गुर्दे के अंदर की शक्ल एक इस तरह से जो है हिरन के सींग जैसे होते हैं, हिरन के सींग, इस तरह से मतलब पथरी बन जाती है। उसको स्टैग हॉर्न यानी हिरन के सींगों वाली पथरी, शक्ल वाली पथरी कहलाती है। और फिर बाकी दूसरी पथरियाँ भी हैं जो कि मतलब नज़र नहीं आती हैं एक्सरे के अंदर। बुनियादी तौर पर यही दो पथरी 70% लोगों में यही दो किस्म की पथरियाँ पाई जाती हैं। अब इसकी अलामत के तौर पे यही है कि सबसे बड़ी अलामत तो आपका दर्द का होना और पेशाब का जल के आना और तकलीफ़ का होना, और बुनियादी तकलीफ जैसे हमने बताई आपको जो है वो कमर के पिछले हिस्से में, और या फिर अगर वो पथरी नीचे की तरफ आ जाए तो वो उसकी सूरत में फिर आगे की तरफ पेन आता है, आगे जो आपका जहाँ से पेशाब की जगह पर वहाँ पर पेन आता है उसका, जो अगर गुर्दे के नीचे आ जाती है। ठीक है ना। तो ये बात है। तो ये थोड़ी सी अलामत है। फिर इसके बाद ये कि पथरी में आमतौर पर जो नुकसानात होते हैं उसमें पथरी तो ज़ाहिर है कि अगर बहुत अरसे, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि कोरोना की शक्ल के कैल्शियम की जो है वो पथरी होती है, तो वो क्या करती है, घूमती रहती है और गुर्दे को डैमेज करती रहती है, जिसकी वजह से फिर गुर्दे के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें, गुर्दे के ज़र्रात का आना, खून का आना, प्रोटीन का आना, और इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म के बार बार जो है इन्फेक्शन का हो जाना, पेशाब के हिलना, ये बुनियादी चीज़ें हैं। ठीक है जी। तो ये सारा पथरी के मुतालिक छोटा सा रिव्यू। और इसके बाद हम थोड़ा सा, जिस तरह से अलामत हमने बताई, दर्द हो गया, पेशाब में खून आना है, और इसके अलावा कभी ऑफ एंड ऑन बुखार के साथ जो है फिर शदीद तकलीफ़ का होना, और बाद का पेशाब में जो है कभी खून का आना, कभी पेशाब का गदला होना, कभी इस तरह से जब पानी बहुत पिया तो साफ़ हो गया, जैसे ही डिहाइड्रेशन शुरू हुई दोबारा से फिर वो सिलसिला शुरू हो गया। तो आज हम कोशिश करते हैं कि पथरी के टॉपिक को जो है वाइंड अप कर ही दें। थोड़ा सा व्लॉग लंबा हो जाएगा, 2-4 मिनट ज़्यादा। तो अब इसके मतलब ये कि इसको देखते हैं कि भाई इसका इलाज किस तरह से किया जाए।
تو عرض میں یہ کر رہا تھا کہ اس میں ہمیں کس طرح سے مطلب یہ کہ ایک پتھری کا سائز کتنا بڑا ہو کہ مطلب وہ کہا جائے کہ پانی پینے سے نکل جائے گی، یا ڈرپ کے ذریعے، یا کوئی اس طرح سے بہت اچھی ہائیڈریشن ہو، تو یہ کہتے ہیں نا 5 ملی میٹر کا سائز ہو یا اس سے چھوٹی ہو، کہ 1 سینٹی میٹر میں 10 ملی میٹر ہوتا ہے. تو اگر 5 ملی میٹر کی وہ یعنی آدھے سینٹی میٹر کی اگر ہے کوئی بھی پتھری جو کہ نیچے آ جاتی ہے، تو اس کو یہ کہ پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ جو ہے مطلب نکل جائے گی انشاءاللہ. امید یہ ہوتی ہے کہ وہ میڈیکل تھراپی سے یعنی ڈرپ لگانے سے اور زیادہ پانی پینے سے، گڈ ہائیڈریشن سے وہ نکل جانے کے انشاءاللہ چانسز ہوتے ہیں، بشرطے کہ وہ نیچے اس کی نالی میں پھنس نہ جائے. تو یہ بھی بڑی خطرناک بعض اوقات بات ہوتی ہے کہ اگر وہ نالی میں پھنس جائے، گردے کی نالی میں، اور اوپر سے مطلب بہت لمبے عرصے تک پھنس رہا ہے، تو پھر وہ ہوتا یہ ہے کہ آگے سے پیشاب کی نالی بند ہے، اوپر سے پیشاب آ رہا ہے گردے سے، لیکن اب وہ نیچے نہیں جا پا رہا مثانے تک. تو پھر نتیجتاً کیا نکلے گا؟ پھر بیک پریشر ڈیولپ ہوگا، ٹھیک ہے نا. اوپر کی جانب پیشاب جو ہے وہ جہاں سے بن کے آ رہا ہے اوپر پریشر لگائے گا، اور پھر ریورسیبلی جو ہے وہ کیا ہوگا؟ گردے کو ڈیمیج ہو جائے گا. تو اس کی پھر علامات اور زیادہ خطرناک ہوتی ہیں، پھر گردوں کو فیل ہونے کی بھی مطلب چانسز ہو جاتے ہیں، چاہے وہ عارضی ہو یا مستقل ہو. ڈیمیج زیادہ ہے تو جو ہے مطلب مستقل بھی فیل ہو سکتا ہے. تو اس کے علاوہ جو 30% عام طور پہ پتھریاں جو ہے اس میں سسٹوسکوپی یعنی جو سرجن یورولوجی کرتا ہے، اس سے مطلب ایک باریک سی ایک پلاسٹک کا پائپ جو ہے پیشاب کی جگہ پہ ڈال کے اور اس کو جو ہے مطلب اس کے ذریعے ریموو کرنا، وہ ایک سرجن کا کام ہے، وہ ایک آسانی سے پاسبل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. ورنہ باقی پھر ایک فزیشین کا کام یا پھر نیفرولوجسٹ کا کام ہوتا ہے کہ اس میں کس طرح سے پیشاب کو جو ہے وہ ٹریٹ کیا جائے، اور پیشاب کے اکارڈنگلی جو ہے جو اس کی رپورٹ کے مطابق جو ہے وہ دوائیں دی جائیں، ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک چھوٹا سا ہم نے ایک کانسیپٹ دیا ہے آپ کو، کوشش کی ہے کہ بہت آسان الفاظ میں آپ کو گردے کی پتھری سے متعلق. بہرحال بہتر تو یہی ہے کہ جلد سے جلد ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے، زیادہ تاخیر نہ کیا جائے کہ بھائی کبھی اس حکیم کی دوا کھا لی، کبھی اس حکیم کی دوا کھا لی. تو پھر بعض اوقات بہت زیادہ لمبے عرصے تک رہنے سے پھر پیچیدگیاں اور کمپلیکیشن بڑھ جاتی ہیں، اور پھر یہ کہ مریض بیچارہ جو ہے وہ زیادہ پریشانی میں مبتلا ہوتا ہے، اور پھر اس کو گردہ بہت زیادہ ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی. تو کوشش کریں یہ کہ ابتدائی طور پہ جو ہے صحیح طبیب کے پاس جائیں، صحیح ڈاکٹر کے پاس جائیں، اپنا صحیح علاج کرائیں، ٹھیک ہے جی، تاکہ بر وقت تشخیص ہو سکے اور بر وقت علاج ہو سکے. اس کو معمولی نہ لیں، ٹھیک ہے نا. یہ آپ کی زندگی کے لیے بہت زیادہ مسائل کریٹ کر سکتی ہے، ٹھیک ہے جی. پانی صاف پئیں، ابال کے پئیں، ٹھیک ہے نا. اور یہ کہ اللہ سے امید اچھی رکھیں، انشاءاللہ لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں، انشاءاللہ اللہ آپ کے ساتھ بھلائی کرے گا، ٹھیک ہے جی. لوگوں کے خیر خواہ اختیار کریں، اللہ آپ کے ساتھ خیر خواہ کرے گا، ٹھیک ہے. جن لوگوں نے چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ سبسکرائب کر لیجیے، اور لائک کو ضرور دبایا کریں، کیونکہ پچھلی ویڈیوز میں بھی دیکھا گیا کہ تقریباً 50 لوگوں نے ویڈیو دیکھی، لیکن لائک صرف 7 لوگوں نے کیا. تو آپ کے لائک دبانے سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارا اس چینل کو کنٹینیو کرنے میں ہمیں آسانی ہوتی ہے اور ہمارے لیے بہتری ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی. چلو ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھیے گا اور یہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.